अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शजा नियाज़ी और अपने नए व्लॉग में आपको वेलकम करती हूँ। जनाब, सबसे पहले हम बात करेंगे ईरान अमेरिका कशीदगी के हवाले से। हम देख रहे हैं कि दोनों जानिब से बहुत सख्त बयानात का सिलसिला जारी है, न सिर्फ बयानात का बल्कि हमले भी हो रहे हैं, मिसाइल्स दागे जा रहे हैं। इधर से अमेरिका कर रहा है, उधर से जो है ईरान अमेरिका के जहाँ जहाँ अड्डे हैं वो उन पे अटैक कर रहा है। जनाब, अभी लेटेस्ट डेवलपमेंट के वजह से आपको बता दूं कि अमेरिकी सदर ने कहा है कि हमारी अजीम फौज और रहनुमाओं की बदौलत अबनाए हुर्मुज़ बहरी आमदोरफ्त के लिए खुली है। अबनाए हुर्मुज़ से आमदोरफ्त ईरान के लिए नहीं है और अबनाए हुर्मुज़ ईरान के लिए बंद होने की वजह ईरानी क़यादत है। यानी कि कहाँ मामला रजीम चेंज से शुरू हुआ था, अब मामला आके रुका है अबनाए हुर्मुज़ के बंदिश पे कि उसको खोलना है नहीं खोलना, टोल फ्री करना है नहीं करना, मैं टैक्स लूँगा तुम टैक्स लोगे। तो ये सिलसिला चल रहा है। ट्रंप ने कहा है कि ईरान की क़यादत ने झूठ बोलने वाली पुरतशद्दुद और बदनीयती वाली पॉलिसी इख्तियार कर रखी है। खलीजी रियासतें अपनाए हुर्मुज़ पर 20% अमरीकी फ़ीस के बजाय तजारती सरमायाकारी मुआहदे करें। ये सरमायाकारियाँ बहुत बड़ी और उन ममालिक के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद साबित होंगी और नई सरमायाकारियों से अमरीका में बहुत तरक्की होगी, अमरीकियों के लिए मुलाजमतें पैदा होंगी। ट्रंप ये फैसला मशरिक़ वस्ती की क़यादत से नतीजा खेज़ बातचीत के बाद उन्होंने किया है। ये लेटेस्ट अपडेट है जनाब। और ट्रंप साहब कहते हैं, उन्होंने दावा किया कि तेल जो है ना पहले से कहीं ज़्यादा मकदार में तरसील हो रहा है। ऐसा अमेरिका की शानदार फौजी ताकत से मुमकिन हुआ है। जबकि आप ईरानी पार्लियामेंट की बात सुने तो वो कहते हैं कि जनाब ईरानी पार्लियामेंट के कौमी सलामती कमीशन के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई ने कहा है कि अमेरिका से कशीदगी में इजाफे के बाद कि अब कोई मफाहमती यादाश्त अमल में नहीं रही, क्योंकि दुश्मन बाज़ाब्ता तौर पर जंग में दाखिल हो चुका है। दुश्मन ने मफाहमती यादाश्त की तमाम शिकों की खिलाफ वर्जी की है। और इब्राहिम रज़ाई ने कहा है कि हुर्मुज़ की सलामती पायदार तरक्की का स्ट्रेटिजिक एक्शन प्लान गुज़श्ता रात पार्लियामेंट में पेश किया गया है। अब नए हुर्मुज़ से मुतालिक स्ट्रेटिजिक एक्शन प्लान पार्लियामेंट में मंजूर कर लिया गया है। और उधर से हम देख रहे हैं जनाब कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म उसने यही कहा है कि ईरान को सख्त निशाना बनाने की धमकी दे दी है। नेतन्याहू ने कहा कि हम पर हमला हुआ तो पूरी कुव्वत से ईरान पर हमला करेंगे। ये ना सोचा जाए कि हम पर हमला हुआ तो हम खामोश रहेंगे। वो दिन गए जब हम पर हमले हुए थे और हम जो है ना फैसला कुन जवाब नहीं देते थे। ये नेतन्याहू साहब ने धमकी दी है। उधर से अपना हुर्मुज़ का जो मामला है, ऑब्वियसली ये इस पे आके बात रुकी हुई है, तो अब उस पे जो ईरानी फ़ौज के तर्जुमान उन्होंने कहा है कि जी मुल्क की मुसल्लह फ़ौज अबनाए हुर्मुज़ के मामले पर 1 इंच भी पीछे हटने को तैयार नहीं है। ईरानी फ़ौज के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद अक्कर मीनिया ने के मुताबिक अबनाए हुर्मुज़ जंग, जहरियत और अमरीकी हमलों के ज़रिए कभी दोबारा नहीं खुलेगी और इस अहम आबी गुज़रगाह की बहाली का वाहिद रास्ता ईरानी अवाम के हकूक़ का एहतराम है। ईरानी मुसल्लह अफ़वाज अपने रहबर इनकलाब समेत दीगर शोधा के खून का बदला लेने के लिए तैयार हैं। ईरानी फ़ौज के तर्जुमान का कहना है कि अमेरिका जंग के खात्मे के लिए ईरान के साथ तय होने वाली मफाहमती यादाश्त की खिलाफ वर्जी कर रहा है, क्योंकि ईरान की जानिब से अपना हुर्मुज़ में बहरी आमदोरफ्त के तयशुदा इंतज़ामात को कबूल करने के बावजूद वो इस इलाके में एक नया बहरी रास्ता कायम करने की कोशिश कर रहा है। वही बात है कि अपना हुर्मुज़ पे बात आ रही है, उधर से अमेरिका कहता है मैं इसको बंद कर दूंगा, ईरान कहता है मैं इसको बंद कर दूंगा और मैं नहीं गुजरने दूंगा, मैं इस पे टैक्स लूंगा, मैं टोल लूंगा। और उधर से अमेरिका कहता है नहीं आप क्या टैक्स लेंगे, बल्कि मैं 20% टैक्स लूंगा। तो ये एक जंग लगी हुई है और जो है ना मामलात काफ़ी आगे तक हैं। अब बरतानिया ने भी अपना हुर्मुज़ पर टोल टैक्स के ख्याल को मुस्तरद कर दिया है। अमरीकी मीडिया के मुताबिक बरतानिया ने सदर ट्रंप को कि 20% कार्गो चार्जेस वसूली की तजवीज़ की मुखालफत कर दी है। तर्जुमान बरतानवी हुकूमत की जानिब से कहा गया कि अमरीका को तजावीज़ की मुकम्मल तफसीलात वाज़ेह करनी चाहिए। हमेशा कहा कि अपना हुर्मुज़ को बैनुल अक़वामी कानून के मुताबिक दोबारा खोला जाना चाहिए। अपना हुर्मुज़ पर कोई टोल या चार्जेस आयद नहीं होने चाहिए। ये जनाब ओवरऑल सिचुएशन है। और अब हम देख रहे हैं कि कहाँ मामलात शुरू हुए थे रजीम चेंज के हवाले से और कहाँ मामलात आके रुक गए हैं अपना हुर्मुज़ पे। लेकिन इस सारी सिचुएशन में मैं एक ही बात करूँगी कि ईरान को थोड़ा सा सब्र तहम्मुल का मुज़ाहरा करना चाहिए और इसका हल जो है वो सिर्फ विन विन सिचुएशन की तरफ से विन विन सिचुएशन ही है। यानी कि कहने का मकसद ये है कि दोनों को अच्छी फेस सेविंग मिलनी चाहिए। जहां ईरान को फेस सेविंग मिलनी चाहिए, वहीं डोनाल्ड ट्रंप साहब को भी फेस सेविंग दी जाए, सो दैट कि ऑब्वियसली वो खुद भी चाहते हैं कि मिड टर्म इलेक्शंस आ रहे हैं
تو میں اس سے پہلے اس سب میں ان سارے جھمیلوں میں سے میں نکل جاؤں، اور اس کے لیے اوبویسلی ان کو بھی ایک اچھی فیس سیونگ چاہیے، ورنہ وہ اپنی عوام میں جا کے کیا منہ دکھائیں گے. کیونکہ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو اس پہ پھر ڈونلڈ ٹرمپ کو بڑا کرٹیسائز کیا جا رہا تھا کہ جناب آپ ہار گئے، اسرائیل ہار گیا، امریکہ ہار گیا، اور آپ لوگوں نے ہار تسلیم کر لی اور آپ نے سب کچھ جو ہے ایران کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اکارڈنگلی ایکسیپٹ کر لیا. تو کافی زیادہ جیوش لابی کا بھی ایک پریشر تھا ڈونلڈ ٹرمپ پہ. تو یہ ریئیکشنز آنے تھے، اور آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلے جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا مفاہمتی یادداشت کے حوالے سے، تو اس وقت امریکہ اور ایران امریکہ اور اسرائیل میں بھی بڑے کھل کے ہم نے دیکھا کہ اختلافات سامنے آئے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کی اور نتن یاہو کی ایک کال بھی جو لیک ہوئی تھی آڈیو، ہم نے وہ بھی سنی کہ کس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے تھے کہ اگر میں نہ ہوتا تو تم اس وقت جیل میں ہوتے، اور جو تم کر چکے ہو تو بی تھینک فل، اور جیسے میں کہہ رہا ہوں ویسے کرو. اور پھر جب یہ معاہدہ بھی ہونا تھا تو جب اس کی ڈاکومنٹ بھی اسرائیل کے کہنے کے باوجود ان سے شیئر نہیں کی گئی تھی کہ یہ کافی حساس معلومات ہیں اس میں اور حساس یہ دستاویزات ہیں، تو اس لیے ہم شیئر نہیں کر سکتے. تو ایک تھوڑا سا فار دا ویری فرسٹ ٹائم ایک ڈسٹنس کریٹ ہو رہا تھا، اور لگ رہا تھا کہ اسرائیل جو ہے نا اس دفعہ اس جنگ کے بعد اکیلا تنہا ہو رہا ہے. اوبویسلی جب امریکہ کا تھوڑا سا وہ بیک فٹ پہ بھی جائے گا تو اسرائیل اکیلے یہ سب کچھ نہیں کر سکتا، اس کو امریکہ کی سپورٹ چاہیے تھی. تو یہ ایک کامیابی تھی ایک طرح سے ایران کی کہ کیسے دو ایسے آپ کہہ لیں یک جاں دو قالب جو ہے نا آپ لوگوں نے یہ ان لوگوں کو یہ جو دو ملک تھے ان کو تھوڑی سی ان میں دوریاں پیدا کر دی تھی. لیکن اب پھر ایران جو جہاں اتنا صبر کیا، جہاں اتنی ریزیلینس دکھائی، جہاں اتنی آپ نے اپنی طاقت دکھائی ہے، آپ لوگ ڈٹے رہے ہیں، آپ لوگوں کے نقصانات ہوئے ہیں معاشی طور پر بھی، اوبویسلی آپ کافی زیادہ آپ لوگوں کی سچویشن خراب ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود آپ جس طرح سے کھڑے ہیں وہ پوری دنیا نے مانا ہے اس چیز کو، آپ کی ریزیلینس کی داد دیتے ہیں. لیکن اب جو ہے نہ یہ جنگ ایران کے فیور میں جاتی ہے اور نہ ہی یہ امریکہ کے فیور میں جاتی ہے. تو بہتر یہی ہے کہ دونوں پارٹیز کو صبر و تحمل کا، پیشنس کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے، اور دونوں کو جو ہے ون ون یعنی دونوں کو فیس سیونگ دینے کی ضرورت ہے. اب جو نئی اگر سپوز یہ جو یادداشت پہ سائن ہوئے تھے جو ایم او یو جس پہ کچھ شکوں پہ اعتراضات تھے، اگر اس کو وہ دوبارہ سے ری وزٹ کیا جاتا ہے تو آئی تھنک اس میں ان چیزوں کو بھی خاطر میں رکھنا چاہیے کہ کس طرح سے امریکہ کو اور ساتھ ساتھ ایران کو ایکولی فیس سیونگ دی جائے، سو دیٹ کہ جو ایران میں بھی کچھ ہارڈ لائنرز ہیں جو نہیں چاہتے کہ ڈائلاگز ہوں، مذاکرات ہوں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ جیسے ان کے جو آئی آر جی سی کے لوگ ہیں اوبویسلی وہ ایک سخت موقف رکھتے ہیں، ہارڈ لائنر ہیں، اور وہ کسی صورت مذاکرات کے حامی نہیں تھے. لیکن دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے صدر اور ان کے جو فارن منسٹر ایفرٹس کر رہے ہیں. تو اور پھر جب آپ جو ان کے جو لیڈر ہیں انہوں نے مجتبیٰ خامنہئی صاحب نے بھی یہی کہا جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ مذاکرات کے بارے میں کیا سوچ رکھتے ہیں، تو انہوں نے یہی کہا کہ مطلب میں کہ مجھے یہی بتایا جا رہا ہے کہ یہ مذاکرات ہمارے فیور میں ہمارے لیے فائدہ مند ہیں، تو اسی لیے میں مانا ہوں، پر ذاتی طور پر میں خود جو ہے اس چیز کے فیور میں نہیں ہوں، بٹ چونکہ یہ ملک کے فیور میں ہے تو آئی ایم گوئنگ ٹو سپورٹ دیم. تو ایک طرح سے ان کو یہ چیز بھی مل گئی کہ جی دیکھیں ہمارے تو اپنا لیڈر بھی اس چیز کے فیور میں نہیں ہے جو ہارڈ لائنر ہے. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ یہی چاہتے ہیں کہ آیت اللہ خامنہئی صاحب کی جو شہادت ہے اس کو اوینج کیا جائے. تو مطلب وہاں پہ اس طرح کی سوچ بھی پائی جاتی ہے، اور وہ سوچ بھی اب غالب آ رہی ہے. ادھر سے پھر ڈونلڈ ٹرمپ کی اپنی وہاں پر جو جیوش لابی ہے وہ کافی زیادہ پریشر ڈال رہی تھی. اسرائیل کا میڈیا ڈونلڈ ٹرمپ کو بہت ٹف ٹائم دے رہا تھا. تو کہنے کا مقصد ہے کہ دونوں طرف پریشر بہت زیادہ ہے، اور یہ اتنے آسان مذاکرات ہیں بھی نہیں اوبویسلی، اور کسی صورت میں کوئی بھی دونوں طرف سے پارٹی جو ہے ہار ماننے کو تیار نہیں ہے. تو اس میں بہتر یہ ہوگا کچھ چیزیں ان کی مانی جائیں گی، کچھ چیزیں ان کی مانی جائیں گی، تاکہ دونوں کو ایک فیس سیونگ مل جائے اور دونوں کے لیے ون ون سچویشن ہوگی. اگر یہ معاملات طے پا جاتے ہیں، اور اس ساری سچویشن میں جو سب سے بہترین جو آلریڈی پاکستان ایک اہم رول ادا کر رہا ہے، تو ابھی بھی پاکستان از دی اونلی کنٹری، از دی اونلی میڈیٹر جو یہ معاملات سارٹ آؤٹ کرا سکتے ہیں جو ان میں بہتر ہے. کیونکہ اوبویسلی ایران بھی پاکستان پر
ट्रस्ट करता है, और अमेरिका का भी पाकिस्तान पे इस मामले में काफ़ी भरोसा है। तो पाकिस्तान इज़ द ओनली मीडिएटर राइट नाउ जो इस पूरी सिचुएशन को बेहतर कर रहे हैं, और हम देख रहे हैं कि हमारे फील्ड मार्शल श्री रासिम मुनीर भी टर्की गए हुए हैं, टर्की के सदर से मिल रहे हैं, मुलाकातें हो रही हैं, और जो इस खत्ते में जो मौजूदा सिचुएशन है उस हवाले से भी अहम बातचीत हुई है। तो आई होप के रिज़ल्ट निकले। दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि उस तरह से ईरान, चीन और रशिया खुल के तो नहीं आया, लेकिन डेफिनेटली ये लोग भी चाहेंगे कि जो है सफारती कोई हल निकाला जाए। तो जनाब ये सारी सिचुएशन है, और आई होप के सैनिटी प्रिवेल्स। मुझे यही लगता है, ऑब्वियसली दोनों पार्टीज़ अफोर्ड नहीं कर सकती इस तरह की कोई भी जंग, तो एस्केलेशन ज़रूर हुई है, बट आई थिंक इवेंचुअली फिर एक बार उन्हें मेज़ पर आना पड़ेगा मुज़ाकरात के लिए। सो आई होप कि बस ये देर ना हो, उनको जल्द वो टेबल पर आ जाए मुज़ाकरात के लिए। ऑब्वियसली हमारा जो है अपना पैक्ट है सऊदी अरब के साथ, एक डिफेंस मुआहदा है, और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भी बयान में कहा है कि इस तरह के काबिल मज़म्मत इक़दामात सऊदी अरब की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खिलाफ वर्जी है, और रात जो बरादर मुल्क सऊदी अरब पर किए गए खुले हमलों की शदीद मज़म्मत की गई है जनाब। और उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान सऊदी अरब की सलामती के लिए अपनी गैर मुतज़लज़ल हमायत का इयादा करता है। पाकिस्तान इस नाज़ुक घड़ी में बरादर मुल्क सऊदी अरब के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार करता है। तो ये हमारा स्टांस है, और आई होप के जो है ईरान भी थोड़ा सा सब्र तहम्मुल का मुज़ाहरा करेगा, क्योंकि इस टाइम जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा है वो इसराइल को मिल रहा है। ऑब्वियसली एक दफ़ा फिर से वो अमेरिका के करीब जा रहा है, और जब अमेरिका के करीब जाएगा और आपके साथ मामलात ख़राब होंगे तो ऑब्वियसली ये फिर खत्ते में, और ना ही ये आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। जनाब इसके अलावा मैं आपसे डिस्कस कर लूँ यहाँ की पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिचुएशन। तो आपने देखा होगा कल से बड़ा डिस्कस हो रहा है मौलाना फजल रहमान साहब के, उन्होंने बड़ी सख्त बयानात दिए, तकरीर की उन्होंने कल, और कसूर में उनकी तकरीर थी, और उसमें जनाब उन्होंने बड़ी सख्त बातें की हैं। क्या बातें की हैं ये भी मैं आपसे पहले डिस्कस कर लूँ कि उन्होंने बेसिकली कहा क्या है। जनाब उन्होंने कल ये कहा था कि मैं मुक़्तदरा से कहना चाहता हूँ कि आप भी कोई गैर नहीं है, आप भी हमारे पाकिस्तानी हैं, आप भी हमारे कलमा गो भाई हैं, लेकिन मुल्क के अंदर रहना है तो मेरे लिए भी एक दायरा है, मुझे अपने दायरे से बाहर नहीं जाना चाहिए। पार्लियामेंट का भी एक दायरा है, पार्लियामेंट को भी अपने दायरे से बाहर नहीं जाना चाहिए। इसी तरह हर महकमे का एक दायरा है, इख्तियार है। उसी तरह फ़ौज का भी एक दायरा है, और फ़ौज की भी एक ज़िम्मेदारी है। अपनी ज़िम्मेदारी पर नज़र रखो। मुल्क उजड़ रहा है, खैबर पख्तूनख्वा में आज कोई हुकूमत नहीं। मगरिब का सूरज गरूब होने के बाद सुबह सूरज तलू होने तक पुलिस अपने थाने से बाहर नहीं आती, और जब पुलिस थाने से बाहर नहीं आएगी तो फिर सड़कें मुसल्लह गिरोहों के सुपुर्द होंगी, फिर सड़कें और रास्ते डाकुओं के रहमो करम पर होंगे। ये बड़ी खौफनाक सिचुएशन है अगर मौलाना साहब ये बातें कर रहे हैं। और आगे मज़ीद मैं पहले एक दफ़ा बता दूं क्या कह रहे हैं, फिर मैं अपनी राय भी दूंगी इस हवाले से। आपकी हकमियत को मैं अपने सूबे में जानता हूँ, तुम्हारी कोई हुकूमत नहीं है, तुम सिर्फ दारुल हुकूमत में अपने अपने बड़े बड़े बंगलों के अंदर बैठे हुए हो, टांग पर टांग डालकर समझते हो कि हम हुक्मरान हैं। कम अज़ कम मेरे सूबे में तुम्हारी कोई हुकूमत नहीं है, और ये बात सुन लो, दिल के कान खोल कर सुन लो, और ये हकाइक है। मैं कोई स्टेज पर खताबत नहीं दिखा रहा हूँ। बलूचिस्तान में बलोच इलाकों में बगावतें थीं, पूरा बलोच इलाका पाकिस्तान के इख्तियार से निकल चुका है। आज भी वहाँ पर पाकिस्तान हुकूमत की कोई रिट मौजूद नहीं है, लेकिन हम तो बलोच के इलाके को रो रहे थे। अब तो पश्तून इलाका भी खून में नहा रहा है। पश्तून इलाके में हमने 2-3 दिन के अंदर 50 से ज़्यादा लाशें वसूल की हैं। हमने बाज़ारों में एक ही काम किया है, अपने प्यारों के लिए कफन ख़रीद सकें। हमने सिर्फ एक ही काम किया है कि हम अपने प्यारों के जनाजे पढ़ सकें। या ये क्या पाकिस्तान की आवाम की किस्मत में है कि हमने यहाँ पर खून देकर वक्त गुजारना है? ना मेरा बच्चा स्कूल पढ़ने के लिए घर से बाहर निकल सकता है, ना मेरे सूबे का गरीब इंसान रोज़ी मजदूरी के लिए घर से बाहर जा सकता है, और अगर घर से बाहर निकलता है तो वो अपने आप को महफूज नहीं समझता।
پھر کہتے ہیں کہ جی ہمارے جوان جو شہید ہو رہے ہیں، او بابا تیرے جوانوں نے پٹی اسی لیے باندھی ہے، تنخواہیں اسی کے لیے لے رہے ہیں کہ اس نے ملک کی سلامتی کے لیے لڑنا ہے۔ تم اپنے خون کا میرے اوپر کیا احسان ڈالتے ہو؟ تم میرے خون پسینے کے ٹیکس سے اس بات کے لیے تو تنخواہ لے رہے ہو، لیکن ہمیں کہتے ہو کہ تم لشکر نکالو، تم اسلحہ لے کر مسلح گروپوں کے خلاف لڑو۔ میں نے کوئی تنخواہ نہیں لہی، میں کوئی لشکر نہیں بناؤں گا، تم چلے جاؤ گے، تم میری سرزمین کو آنے والی نسلوں تک ذاتی دشمنیوں میں کی طرف دھکیل رہے ہو، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قتل و غارت گری کی طرف دھکیل رہے ہو۔ یہ سیاست کسی اور کو سمجھاؤ، یہ مت سمجھایا کرو۔ آپ نے اگر سیاست کرنی ہے تو وردی اتار کر آئیے، الیکشن میں حصہ لیجئے، پتہ چل جائے گا کہ وردی والے کو کہ لوگ کیا ووٹ دیتے ہیں، اور یہ آپ کا اختیار ہے کہ آپ جس کو چاہیں حکومت دیں گے اور جس سے چاہیں گے حکومت چھین لیں گے۔ یہ جناب امیر JUI فے مولانا فضل الرحمان کا قصور پنجاب میں جلسے سے خطاب تھا، اور بڑی سخت باتیں تھی جناب۔ اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پشاور میں، خیبر پختونخوا میں یہ حالات ہیں کہ مغرب کے بعد وہاں پہ کوئی ریاستی رٹ نہیں ہے، اسٹیٹ کی کوئی رٹ نہیں ہے، پولیس تھانوں میں موجود ہوتی ہے، تو یہ بڑی کنسرننگ فیکٹس ہیں۔ ٹھیک ہے، ان پہ تنقید بہت زیادہ ہو رہی ہے، انہوں نے کچھ سخت باتیں کی ہیں جس پہ انہوں نے یہی کہا ہے، شہداء کے خون کے حوالے سے کہا ہے کہ جو شہداء کی قربانیوں کیے گئے وہ کون سا کوئی ہمارے فوجی جوان احسان کر رہے ہیں، اسی بات کی تو وہ تنخواہ لے رہے ہیں۔ جناب یہ بھی ایک غلط بات ہے، obviously چاہے جو بھی ہے وہ اپنے جو ہماری فوج ہے، جو ہماری فوج اس ملک کے لیے جان دینا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے، اور وہ جب سائن کرتے ہیں تو اپنا وہ یہ نہیں سمجھتے کہ بھئی ہم جو ہے نا کوئی غازی ہو جائیں گے یا کوئی مطلب وہ اس نیت سے ہی فوج میں آتے ہیں کہ ہم شہید ہوں گے، اپنے ملک کے لیے جان قربان کریں گے، تو یہ جذبہ ہوتا ہے ان کا۔ تو اس جذبے کی ناقدری نہیں کرنی چاہیے۔ ہم بلیسڈ ہیں کہ ہمیں جو ہے اتنی قابل اور اچھی فوج ملی ہے کہ آج ہم محفوظ ہیں اپنے گھر میں۔ جب آپ نے دیکھا تھا کہ کیا ہوا تھا جب یہ بنیان المرصوص میں کہ مارکہ حق میں جب انڈیا نے اٹیک کیا تھا، اور کس طرح سے ہماری فوج نے، یہی ہماری افواج پاکستان تھی جس نے منہ توڑ جواب دیا تھا، ہماری فضائیہ، بحری اور جو ہماری آرمی ہے، انہوں نے جس طرح سے جواب دیا اور جس طریقے سے ودن آورز انہوں نے اپنی طاقت کا مظاہرہ دکھایا، اور جو امریکہ بھارت جیسے اتنے بڑے اور مضبوط دشمن کو جو ہے اس نے گھنٹوں میں ڈھیر کر کے رکھ دیا تھا، تو یہ کوئی عام بات نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو جذبہ ہے اور یہ جو آج ہم سکون سے بیٹھے ہیں اپنے بارڈروں پہ، یہ ہمارے فوجی ہیں، ہمارے یہ جوان ہیں جو قربانیاں دے رہے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ٹھیک ہے، بڑے اس پہ تنقید بھی ہو رہی ہے کہ مولانا صاحب کو معافی مانگنی چاہیے، مولانا صاحب کو ایسے سخت بیانات نہیں دینے چاہیے۔ پھر میں دیکھ رہی تھی کہ آج مختلف حکومتی وزراء آ کے مولانا صاحب سے یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ انہیں معافی مانگنی چاہیے، سخت بیعت تھی۔ لیکن یہ بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ اتنی تلخی آئی کیوں، اس کی کیا وجہ ہے، مولانا صاحب اتنے تلخ کیوں ہو گئے ہیں؟ اگر وہ یہ بات کر رہے ہیں تو اس کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ اگر مولانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں بھی اب مغرب کے بعد کوئی ریاستی رٹ وہاں پہ موجود نہیں ہے، پولیس تھانوں سے باہر نہیں نکل سکتی، وہاں پہ جان اور مال آپ کی محفوظ نہیں ہے، آپ کا سیکیورٹی کی سچویشن بہت زیادہ خراب ہو چکی ہوئی ہے، تو یہ بڑے کنسرننگ فیکٹس ہیں، اور یہ اتنی اگر الارمنگ اور کنسرننگ سچویشن ہے تو یہ ہمارے جتنے پارلیمنٹیرینز ہیں، دس از اے ہائی ٹائم کہ وہ ایوان میں اس چیز کا سیشن بلایا جائے اور تمام پولیٹیشنز اس پہ گفتگو کریں، اس پہ ڈسکشن کریں کہ کیا ریزن ہے، اور ہمیں یہ جو نشاندہی کر رہے ہیں مولانا صاحب جس اتنے بڑے مسئلے کی طرف، تو اس کا حل کیا ہو سکتا ہے؟ ہمیں مل بیٹھ کے یہ ہمارے ان سیاستدانوں کو ایوانوں میں جا کر بات کرنے کی ضرورت ہے کہ اس چیز کو کیسے سارٹ آؤٹ کیا جائے، کیونکہ افورڈ نہیں کر سکتے آپ کے یہ بات تو بالکل وہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ بلوچستان میں آپ حال دیکھ رہے ہیں، سیکیورٹی کے کیا حالات ہیں، وہاں دہشت گردی کس طرح سے ہو رہی ہے، کس طرح دشمن اس پورے جو ہمارے ملک کی جو انسرٹنٹی ہے، جو ہمارے ملک میں جو نا اتفاقی ہے اور جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، اس کا یہ ہمارا دشمن کتنا زیادہ فائدہ اٹھا رہا ہے، اور پراکسیز کے ذریعے ہمارے ملک پہ اٹیک کر رہا ہے، بلاسٹ کر رہا ہے، آئے روز ہم اپنی جانوں کے نذرانے دے رہے ہیں۔ سو دس از اے ہائی ٹائم کہ اپنی ایگوز سے باہر نکل کر
आ के बैठें और इन अ ट्रू सेंस ये जो इतने अलार्मिंग सिचुएशन है, इतने अलार्मिंग हालात हैं, आपके मतलब कौन सा महाज है जो नहीं खुला हुआ। अगर आप देख लें कहीं पे कोई खुशी की खबर आ रही हो, बलूचिस्तान में आपके हालात बुरे हैं, खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी इसके और बुरे हालात हैं, और वहाँ पे माशाल्लाह पीटीआई गवर्नमेंट तो पता नहीं क्या कर रही है, मराठी बिल्स लेती आए, फलां लेता है, मतलब वो उनको भी एक चस्का लग गया है हुकूमत का और वो ताकत का, तो वो बस अपने पर्क्स एंजॉय कर रहे हैं। और अगर आप देखें आपके क्या हालात हैं, आज़ाद कश्मीर में आपकी सिचुएशन क्या है, उनको भी इस तरह ज़बरदस्ती और इस तरह आप डंडे के ज़ोर पे नहीं कर सकते, वो आपके भाई हैं। सारे मामलात बातचीत, ज़रूरी नहीं है कि हर बात की सिचुएशन जो है, हर चीज़ का जो सॉल्यूशन है वो एक डंडा हो या मतलब मार धार ही हो, बल्कि बहुत सारे मसले जो हैं वो बातचीत से भी हल हो सकते हैं। यही बात मौलाना फजल रहमान साहब ने भी की है कि अफ़गानिस्तान के हवाले से वो कहते हैं कि मैं भी बहुत नाराज़ हूँ, मुझे भी अफ़गानिस्तान से बहुत ज़्यादा शिकवे हैं, लेकिन बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं, बाज़ मसाइल ऐसे होते हैं जिनका हल बंदूक या गोली नहीं है, बल्कि उनका हल सफारती सतह पर हो सकता है, मुज़ाकरात के थ्रू हो सकता है। तो वो ये बात कर रहे थे। तो ये जितनी भी वो चार्जशीट है, अगर उन्होंने ये चार्जशीट बयान की है तो ये एक कंसर्निंग फैक्ट्स हैं, और अगर आप इस मुल्क की का थोड़ा सा भी ख्याल रखते हैं, अगर आपको इस मुल्क की परवाह है, तो ये हमारे सियासतदानों को मिल बैठकर सोचने की ज़रूरत है कि हम इस हालात किस तरह से बेहतर कर सकते हैं। जनाब ये सारी सिचुएशन थी, और वैसे भी हमने देखा कि जो उनके ये इस पूरी तनकीद पे जो मौलाना फजल रहमान की जो जमात है JUIF, उनका यही रिस्पॉन्स है। उन्होंने कहा है कि हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कौन हम पे क्या तनकीद कर रहा है, और साथ में वो यही कह रहे हैं जनाब कि हम जो बातें हैं वो हम सही कर रहे हैं। जमीयत उलमा इस्लाम यही कह रही है कि ये फैक्ट्स हैं, और इस वक्त हालात ऐसे ही हैं, और जो हम पे कर रहे हैं तनकीद, तो वो कह रहे हैं कि वो बेचारे ख़ुद भी मजबूर हैं। तो इस तरह का जवाब वहाँ से आया है जनाब। तो ये एक कंसर्निंग चीज़ थी। दूसरा मैं एक आपसे एक रिपोर्ट भी शेयर करना चाहूँगी हेल्थ के हवाले से। एक बड़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट आई है, बल्कि कंसर्निंग ही कह लें। आलमी इदारे सेहत की जानिब से जनाब बताया जा रहा है कि दुनिया की 92% आबादी ज़िंदगी में किसी न किसी मरहले पर कैंसर से मुतासर होगी, और हर 5 में से 1 शख्स कैंसर में मुब्तला होगा। और ये आलमी इदारे सेहत और बैनुल अक़वामी इदारा बराए तहकीक बराए सरतान की ताज़ा तरीन ग्लोबल स्टेट्स रिपोर्ट ऑन कैंसर 2026 ने दुनिया को एक संगीन खतरे की वार्निंग देते हुए कहा है कि जनाब आलमी आबादी का 92% किसी न किसी सतह पर कैंसर से मुतासर होगा, और हर 5 में से 1 फर्द जिंदगी में कैंसर का शिकार बनेगा। रिपोर्ट में बताया गया कि दुनिया भर से कैंसर के सालाना 2 करोड़ 6 लाख न्यू केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। अमवात की तादाद 1 करोड़ सालाना तक पहुंच चुकी भी है। रोजाना 26,000 से ज़ायद ज़िंदगियां ख़त्म हो रही हैं, और कैंसर दिल की बीमारियों के बाद दूसरी बड़ी कातिल बीमारी बन चुकी भी है। और जनाब प्रेडिक्शन ये है कि 2050 तक कैंसर 3 करोड़ 50 लाख तक पहुंचने का खदशा है, जो कि हर साल 8 से 10,000, अगर हम पाकिस्तानी बात करें तो पाकिस्तानी बच्चे कैंसर का शिकार होते हैं। हर साल 8 से 10,000 पाकिस्तानी बच्चे कैंसर का शिकार होते हैं। पाकिस्तान में हर साल 30,000 से ज़ायद ख़वातीन ब्रेस्ट कैंसर में मुब्तला होती हैं, और 15,000 से ज़ायद जान से हाथ धो बैठती हैं। इसके अलावा सर्वाइकल कैंसर पाकिस्तानी ख़वातीन में तीसरा सबसे आम कैंसर है, और जिसमें सालाना 5,000 नए केसेस सामने आते हैं। कम आमदनी वाले ममालिक में इलाज तक रसाई शदीद महदूद है, जबकि लाखों ख़ानदान माली और जहनी तबाही से दो चार हैं, और बर वक्त इकदाम ना किए गए तो ये बहरान आलमी सेहत के निज़ाम को मफलूज कर सकता है। और जहाँ पे मैं एक गैलप का सर्वे भी पढ़ रही थी कि पिछले 1 साल में 67% पाकिस्तानी जिन्होंने कोई स्पोर्ट नहीं खेली, यानी कि कोई स्पोर्ट्स उनकी कोई नहीं एक्टिविटी नहीं है, कोई गेम नहीं है, और हालात इतने मुश्किल हैं, फिर आपका लिविंग स्टाइल इतना ऑब्वियसली इतना आइडियल नहीं है, ना आपके पास खालिस ग़िज़ाएँ हैं, मिलावटें ऐसी हैं, खाने आपके अच्छे नहीं हैं, आलूदगी इतनी ज़्यादा है, और पानी है तो साफ़ पानी नहीं है पीने को। तो ये सारे फैक्टर्स मतलब हम जैसे मुल्कों में तो ऑब्वियसली फिर ये सरतान क्यों ना फैले, ये क्यों ना एक
ہر پورا سال جو ہے 8 سے 10 ہزار بچہ کیوں نہ کینسر کا شکار ہو. اور پھر ایک چیز ہے بریسٹ کینسر کے حوالے سے بھی کہ وہ بھی ابھی تک ٹیبو ہی ہے کہ اس کی اویئرنیس کے لیے ہر سال کیمپینز چلائی جاتی ہیں، لیکن ابھی بھی ایون دیٹ از مائی پرسنل ایکسپیرینس کہ میں ایک ادارے میں کام کر رہی تھی اور ہم نے بریسٹ کینسر اویئرنیس کے حوالے سے جب ہم نے کچھ لوگوں کو لیب میں ہم نے کسی کا ایم آر آئی اور اسکینس وغیرہ کرائے تو جناب اس میں مطلب آئی کوڈ سے کہ 12 اگر لڑکیاں تھیں تو 12 میں سے 2 ڈائگنوز ہوئی تھیں. یہ تو میرے سامنے کی بات ہے. اور تب وہ بالکل ینگ لڑکیاں مطلب ان میرڈ لڑکیاں جن کو یہ ڈائگنوز ہوا تھا اور وہ پریشان ہو گئی تھیں، ان کے گھر والے پریشان تھے. دے ور ناٹ ولنگ کہ اس کو آگے فردر ہم کیسے لے کر چلیں کہ بیکاز دے ور ویری کنسرننگ کہ بھئی اگر یہ اسکریننگ کے تھرو تو آ گیا ہے کہ چلو ان کو کینسر ہے مطلب کچھ چیز ایسی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی فردر آپ اپنے ایم آر آئی کرائیں، اپنے اسکینس کرائیں، یو نیڈ ٹو گیٹ اے فالو اپ. تو بڑے گھبرا گئے کہ بھائی بچی کی تو شادی بھی نہیں ہوئی، ہم لوگوں کو کیا بتائیں گے. تو ایک یہ ٹیبو بھی ہے. تو یہ سچویشن ہے ہمارا اس وقت. اور اوبویسلی جب آپ کا لیونگ سٹائل بہتر نہ ہو تو پھر اسی طرح کی بیماریاں اور اسی طرح کی چیزیں ہی سامنے آتی ہیں. جناب اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاتی جاؤں کہ ایک اور انٹرسٹنگ چیز، گرمی آج کل بہت زیادہ ہے. تو جب گرمی ہے، حبس کا موسم ہے، سویٹ آپ بہت زیادہ کرتے ہو. تو جب آپ سویٹ بہت زیادہ کرتے ہو تو اوبویسلی پھر ڈی ہائیڈریشن کا خدشہ ہوتا ہے، پانی آپ کم پیتے ہو. تو جن لوگوں کو لگتا ہے کہ ڈی ہائیڈریشن ان کو ہے یا نہیں ہے، وہ چیک کرنے کے لیے ایک میں بڑا انٹرسٹنگ ٹیسٹ پڑھ رہی تھی کہ آپ خود بھی ٹیسٹ کر سکتے ہو کہ ویدر یو آر ڈی ہائیڈریٹڈ اور ناٹ. ویسے تو سائنس ڈی ہائیڈریشن کے بھی نظر آ ہی رہے ہوتے ہیں کہ اس میں کہ آپ کو چکر آ رہے ہوتے ہیں، آپ بہت لیتھارجک فیل کر رہے ہوتے ہو، آپ کا ڈارک کلر کا مطلب when you pass the urine تو وہ ڈارک کلر کا ہوتا ہے، آپ کو پین فیل ہوتی ہے. یہ ساری چیزیں ہیں. آپ کی اسکن بہت ڈل فیل کرتی ہے کیونکہ ہماری جو اسکن ہے وہ چمکدار ہوتی ہے، اور جس میں پانی کی کمی سے جو ہماری اسکن ہے اس کی جو شائننس ہے، اس کی جو فریشنس ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو آپ آسانی سے اس بارے میں معلوم کر سکتے ہیں. لیکن آپ کو ایک ریسرچ ہوئی تھی 2007 میں، ایمرجنسی میڈیکل جرنل میں ایک ریسرچ پبلش ہوئی تھی، اور اس ریسرچ میں جناب یہ ڈسکور کیا گیا تھا کہ جلد کی ساخت اور لچک پر پانی کی کمی سے اثرات مرتب ہوتے ہیں. اور یہ آسان ٹیسٹ ڈی ہائیڈریشن کے بارے میں بتانے میں کسی حد تک مددگار ثابت ہو سکتا ہے. اس ٹیسٹ کے لیے آپ نے پتہ کیا کرنا ہے، آپ نے اپنے نا ہاتھ کی پشت پہ جو یہ آپ کی اسکن ہے نا، اس کو چٹکی میں نا چند سیکنڈز تک دبا کر رکھنا ہے. اور جب آپ دبا کر رکھیں گے تو اگر آپ فوری طور پر اس کو چھوڑتے ہیں تو اگر آپ کی اسکن فوراً اپنی اصل کنڈیشن میں واپس آ جاتی ہے تو اٹ مینس کہ آپ ڈی ہائیڈریٹڈ نہیں ہیں. اور اگر وہ اس کو تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے واپس اپنی اسکن میں آنے میں، اپنی جگہ پہ، تو دیٹ مینس کہ یور اسکن از ڈی ہائیڈریٹڈ اور آپ کو پانی پینے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو ہائیڈریٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر آپ دیکھتے ہو کہ جو ہے نا بڑھاپے میں موسٹلی ہمارے بزرگوں کی اسکن تھوڑی اس طرح سے ہو جاتی ہے کہ ان میں وہ جو لچک ہے وہ ایک قدرتی طور پر گھٹ جاتی ہے. تو ان میں جلد کو اپنی شکل میں نا ٹائم لگتا ہے، تھوڑا سا کچھ سیکنڈز لگتے ہیں، 20 سیکنڈ بھی لگ سکتے ہیں. لیکن اگر 20 سیکنڈ سے زیادہ وقت لگے تو پھر انہیں بھی پانی پی لینا چاہیے. تو دیٹس جسٹ اے ٹپ ایک اس موسم کی مناسبت سے کہ مونسون چل رہا ہے، حبس کا موسم ہے، تو آپ سویٹ بہت زیادہ کرتے ہو. تو ٹرائی ٹو کیپ یور سیلف ہائیڈریٹڈ. جب آپ ہائیڈریٹڈ رہتے ہو، اور ساتھ میں جو وہ رپورٹ بھی شیئر کرنے کا یہی مقصد تھا کہ ہمیں فزیکل ایکٹیویٹیز کرنے کی ضرورت ہے. اوبویسلی بہت ساری ذہنی پریشانیاں ہیں، آپ کے معاشی حالات اچھے نہ ہوں، ملک کے حالات اس طرح سے ہو، کچھ اچھا سننے کو نہ ملے، تو ڈیفینیٹلی اٹ سم ہاؤ افیکٹس یور مائنڈ. تو یہ چیزیں ہیں کہ اپنی ایکسرسائز کریں. جو گیلپ ہمیں بتا رہا ہے کہ 67% پاکستانیوں نے جو ہے نا ایک ساتھ گزشتہ سال 67% پاکستانیوں نے ایک سپورٹ بھی نہیں کھیلی. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ کیا ہماری فزیکل ایکٹیویٹیز ہیں. تو وی نیڈ ٹو ورک آن آر ہیلتھ ایز ویل. سو دیٹس آل فار ٹوڈے. آئی ہوپ آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہوگا. اللہ حافظ.